تو आपने हमारी पिछली वीडियो देखी थी जिसमें आपको याद होगा कि हमने बताया था कि सिम्पसन कार्टून में पाकिस्तान और भारत से जुड़ी कुछ हैरानकुन पेशगोइयां की गई थी जो कि अब एक एक करके सच साबित होती जा रही हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम ना सिर्फ पाक भारत जंग पर बात करेंगे बल्कि एक ऐसी खौफनाक और चौंका देने वाली पेशगोई पर भी रोशनी डालेंगे जिसके बारे में हर शख्स जानना चाहता है। सिम्पसन कार्टून की एक किस्त में न सिर्फ इस जंग की पेशगोई की गई है बल्कि ये भी दिखा दिया गया है कि आखिर कौन सा मुल्क पहला एटमी हथियार इस्तेमाल करेगा। और ये बात सिर्फ कार्टून तक महदूद नहीं है बल्कि दुनिया के हालात, सियासत और दिफाई माहिरीन की बातें भी इसी जानिब इशारा कर रही हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि कमेंट्स में हमें जरूर बताएं कि आप किस मुल्क और किस शहर से हमारी ये वीडियो देख रहे हैं ताकि हमें पता चले कि पाकिस्तान के कितने सपोर्टर्स हैं और भारत के कितने। और याद रखिए कि आज की वीडियो आपने आखिर तक जरूर देखनी है क्योंकि हम इसमें सिर्फ खौफनाक पेशगोई नहीं बल्कि इसका मुमकिन अंजाम भी बताने जा रहे हैं। तो आइए मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। प्यारे साथियों, सन 2012 में नशर होने वाली सिम्पसन्स की किस्त नंबर 17 में दिखाया गया कि दोनों ममालिक के दरमियान पहले छोटी छोटी झड़पें शुरू होती हैं। सरहदों पर हमले, जासूसी, खुफिया ऑपरेशंस और मीडिया पर जुबानी जंग। किस्त में आगे जाकर दिखाया जाता है कि दुनिया के दूसरे ममालिक खामोशी से ये सब तमाशा देख रहे होते हैं। अमेरिका, चीन, रूस, यूरोप सब तमाशाई बने बैठे होते हैं और कोई भी इन दोनों जौहरी ताकतों को रोकने की संजीदगी से कोशिश नहीं करता। जैसे जैसे छोटे हमले बढ़ते हैं, भारत की हुकूमत एक खुफिया मंसूबा बनाती है, पाकिस्तान पर एटमी मिसाइल दागने का मंसूबा। वो ये समझते हैं कि अगर एक बड़ी कार्रवाई की जाएगी तो पाकिस्तान की हिम्मत टूट जाएगी। लेकिन किस्त में दिखाया गया कि पाकिस्तान भी मुकम्मल तैयारी में होता है और एक छोटा सा हमला पूरे खिते को एटमी जंग में धकेलने का खतरा बन जाता है। अब आप जरा गौर कीजिए, आज अगर हम हालात देखें तो क्या हमें वही तस्वीर नजर नहीं आ रही? भारत की फौजी मशकें, नए हथियारों की खरीदारी, पाकिस्तान की एटमी ताकत का दिफाई स्ट्रैटेजिक रवैया, सरहदी तनाव, कश्मीर का मसला और पानी की जंग, ये सब कुछ बता रहा है कि खित्ता एक बड़े खतरे की तरफ जा रहा है। और यही वो खौफनाक पेशगोई थी जो सिम्पसन्स ने बरसों पहले दिखा दी थी। दोस्तों, ये सिर्फ कार्टून नहीं था, ये एक वार्निंग थी, एक इशारा कि अगर दोनों ममालिक ने होश से काम न लिया तो मामूली बातें बड़ी तबाही में बदल सकती हैं। वीडियो में हम ये भी देखते हैं कि किस तरह दोनों ममालिक के अवाम खौफ और बेबसी में जीते हैं, क्योंकि जब एटमी जंग की बात होती है तो सिर्फ फौजी निशाने पर नहीं होते, पूरे के पूरे शहर, मासूम लोग, बच्चे, औरतें, बुजुर्ग सब खतरे में आ जाते हैं। किस्त में एक मंजर में दिखाया जाता है कि दोनों ममालिक की अवाम एक दूसरे के खिलाफ नहीं है बल्कि अमन चाहती है, लेकिन सियासतदानों और फौजी क़यादतों के फैसले आम इंसानों की ख्वाहिशों को रौंद देते हैं। यही सब कुछ आज हमारे खित्ते में भी हो रहा है। अगर हम इंटरनेट पर जाएं, खबरों को देखें, यूट्यूब पर तजिए सुने तो हर जगह यही सवाल गर्दिश कर रहा है कि अगर जंग हुई तो कौन पहला न्यूक्लियर हथियार चलाएगा? भारत जो अपनी आबादी और मईशत पर फख्र करता है या पाकिस्तान जो अपनी एटमी और दिफाई हिकमत अमली पर मजबूत है? सिम्पसन्स ने किस्त में दिखाया कि किस तरह एक छोटी सी गलतफहमी या एक जज्बाती फैसला पूरे खित्ते को तबाही की तरफ ले जा सकता है। दोस्तों, सिम्पसन ने सिर्फ पाकिस्तान और भारत के बारे में हैरानकुन पेशगोइयां नहीं की बल्कि चीन और अमेरिका जैसे दुनिया के सबसे ताकतवर मुल्कों के मुस्तकबिल के बारे में भी ऐसी पेशगोइयां की हैं जो सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। ये शो कई दहाइयों से चल रहा है और इसमें कई बार ऐसे मनाजिर दिखाए गए हैं जो बाद में हकीकत बनते देखे गए। खास तौर पर अमेरिका और चीन की बढ़ती हुई दुश्मनी, मुआशी जंग और टेक्नोलॉजी की दौड़ पर जो पेशगोइयां की गई हैं वो आज के वक्त में हूबहू हकीकत लगती हैं। सिम्पसन्स ने एक किस्त में दिखाया कि मुस्तकबिल में चीन एक सुपर पावर बन जाएगा, अमेरिका को मुआशी मैदान में पीछे छोड़ देगा और यहां तक कि अमेरिकी कंपनियां चीनी कंट्रोल में चली जाएंगी।
اسی شو میں امریکہ کی معیشت کے زوال کے مناظر بھی دکھائے گئے ہیں، جیسے کہ سٹاک مارکیٹ کریش ہو جانا، بڑے بڑے بینک دیوالیہ ہو جانا اور لوگوں کا سڑکوں پر نکل کر احتجاج کرنا۔ یہ سب باتیں آج دنیا میں جاری کشیدگی کو دیکھ کر اور زیادہ سنجیدہ لگتی ہیں، کیونکہ امریکہ اور چین کے درمیان ٹیکنالوجی کی جنگ، معاشی پابندیاں اور عالمی سیاست میں کشمکش بڑھتی جا رہی ہے۔ سمسن کی پیشگوئیوں میں یہ اشارہ بھی دیا گیا کہ چین مصنوعی ذہانت اور اسپیس ٹیکنالوجی میں امریکہ سے بہت آگے نکل جائے گا، اور امریکہ اپنی کھوئی ہوئی برتری واپس پانے کے لیے سخت جدوجہد کرے گا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ شو میں کئی بار ایسے مناظر بھی دکھائے گئے ہیں جہاں دونوں ملکوں کی قیادت مذاق کا نشانہ بنتی ہے، جیسے چینی صدر یا امریکی صدر کے مزاحیہ خاکے جو اصل سیاست کی چبھتی ہوئی تصویر دکھاتے ہیں۔ اسی طرح سمسنز کی ایک قسط میں قیامت کی پیشگوئی کو ہومر کی مذکہ خیز حرکتوں کے ذریعے پیش کیا گیا، جہاں وہ آسمان سے ستارے گرنے اور دنیا کے خاتمے کی بات کرتا ہے۔ شو کے مطابق لوگ خوف زدہ ہو کر ایک مقدس پہاڑی پر جمع ہوتے ہیں، لیکن آخر میں معلوم ہوتا ہے کہ یہ سب ہومر کے غلط حساب کا نتیجہ تھا۔ اس منظر کو تفریح کے لیے دکھایا گیا، لیکن یہ ایک گہرا سوال اٹھاتا ہے کہ کیا دنیا واقعی کسی ایسے انجام کی جانب بڑھ رہی ہے؟ اسی طرح تیسری عالمی جنگ کا ذکر بھی کئی اقساط میں کیا گیا ہے۔ ایک قسط میں ہومر اپنے خاندان کو آدھی رات کو جگا کر کہتا ہے کہ جنگ شروع ہو چکی ہے اور سب کو فوری طور پر پناہ گاہ میں جانا چاہیے، لیکن یہ سب ایک مذاق ثابت ہوتا ہے اور خاندان اس کی حرکتوں سے تنگ آ جاتا ہے۔ شو کے اس انداز نے نہ صرف ہنسانے کا سامان پیدا کیا بلکہ ہمیں عالمی جنگ کے خوفناک نتائج پر سوچنے کا موقع بھی دیا۔ آج کے حالات کو دیکھا جائے تو دنیا میں بڑھتی ہوئی کشیدگی، طاقتور ممالک کے تنازعات اور جنگی تیاریوں کے بڑھتے خطرات سمسنز کی ان پیشگوئیوں کو حقیقت کے قریب لے آتے ہیں۔ شو میں دکھائے گئے جنگی مناظر اور دنیا کے خاتمے کے اشارے ہمیں موجودہ حالات پر غور کرنے پر مجبور کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، سمسن کا ایک اور دلچسپ اور حیرت انگیز پہلو زومبی قیامت کا تصور ہے، جہاں سپرنگ فیلڈ شہر کو زومبی وائرس کا سامنا ہوتا ہے۔ کہانی کا آغاز ایک بے ضرر حرکت سے ہوتا ہے جب کرسٹی دی کلاؤن ایک نیا کرسٹی برگر متعارف کرواتا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ برگر ایسے مویشیوں کے گوشت سے بنایا جاتا ہے جو دیگر مویشیوں کا گوشت کھاتے ہیں، اور یہ ایک خطرناک وائرس کے پھیلاؤ کی وجہ بن جاتا ہے۔ کرسٹی برگر کھانے کے بعد شہر کے لوگ زومبی بننا شروع ہو جاتے ہیں، اور یوں سپرنگ فیلڈ کا سکون زومبی قیامت میں بدل جاتا ہے۔ حالات اس وقت مزید دلچسپ ہو جاتے ہیں جب پتہ چلتا ہے کہ برٹ اس زومبی وائرس کے خلاف مدافعت رکھتا ہے۔ ڈاکٹر مشورہ دیتا ہے کہ برٹ کو ایک محفوظ علاقے میں لے جایا جائے تاکہ اس کی مدد سے وائرس کے خلاف کوئی علاج تلاش کیا جا سکے، لیکن سمسنز کی روایت کے مطابق یہاں بھی مزاحیہ پیچیدگیاں پیدا ہوتی ہیں۔ یہ قسط مزاحیہ انداز میں زومبی وائرس کے خطرات اور اس کے ممکنہ حل کو پیش کرتی ہے، لیکن یہ سوال بھی چھوڑتی ہے کہ کیا زومبی قیامت واقعی ممکن ہے؟ لیکن کیا یہ صرف کہانی ہے یا اس میں کوئی حقیقت بھی پوشیدہ ہے؟ یہ تو ظاہر ہے وقت ہی بتائے گا، لیکن آپ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا کیا خیال ہے۔ کیا واقعی بھارت پاکستان پر پہلا نیوکلیئر حملہ کرے گا؟ اور سب سے اہم سوال کہ آپ کس ملک اور کس شہر سے ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں کہ پوری دنیا کے لوگ کمنٹس میں اپنی رائے دیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کہاں کہاں سے لوگ ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں۔ تو ابھی اسی وقت کمنٹ کریں، اپنی رائے دیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب لوگ جان سکیں کہ سمسنز کے راز کتنے حیران کن ہیں۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور آس پاس کے لوگوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔